अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज आप सबके साथ एक इम्पोर्टेंट व्लॉग करना है। अगर आप से गुजारिश होगी कि उसे देख ले आखिर तक, और हमारी वीडियो अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक भी कर दे, और हमारे चैनल पर अगर आप नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी करें। व्लॉग जो है वो पाकिस्तान की मौजूदा सियासत के हालात पर है और उसमें कुछ ख़बरें भी हैं। सबसे पहले हम इस पूरे पाकिस्तान की जो सियासी हालात है उस पर बात करने की कोशिश करेंगे। जो पाकिस्तान के सियासी हालात थे उसमें कौन गेन कर रहा है, कौन लूज़ कर रहा है, तो उसमें सबसे पहले हमको शुरू करना पड़ेगा जो हुकूमत चेंज हो रही थी उससे पहले जो तकरीबन फरवरी और मार्च का महीना था, तो हुकूमत जो है वो महंगाई भी हो रही थी, इमरान खान साहब की हुकूमत थी, और मुल्क के हालात जो है वो इतने ठीक नहीं थे, मईशत में भी कुछ मुश्किलात थे। मेरे गलत थोड़ा सा ख़राब है, अगर आपको आवाज़ में कोई प्रॉब्लम हो तो इससे पहले से माज़रत ख्वाह हूँ। तो वहाँ पर बहुत मसले मसाइल थे, अप्रैल में भी थे, फरवरी में भी थे और मार्च में भी थे। उसके जो है तकरीबन तमाम आवाम जो थे, आम आदमी जो थे, वो इमरान खान के ख़िलाफ़ हो रहा था और वो दूसरी तरफ चल रहा था। वो कह रहा था कि जो तमाम मुश्किलात है उस सब का ज़िम्मेदार जो है वो इमरान खान साहब है और ये हुकूमत है। और उसके बाद जो है उन्होंने पीडीएम ने एक तहरीक पेश की, अदमी इतिमाद की बिल ले आए और उससे असम्बली से कामयाब कराकर फिर इमरान खान साहब ने जो है वो उसको एक रंग दे दिया। और वो जो इस्लामाबाद की जलसा था, उन्होंने वहाँ पर एक मुरासला मुबैना तौर पर लहराया कि ये अमेरिका का वो मुरासला है जो मेरे ख़िलाफ़ साजिश है, और डोनाल्ड लू ने दिया है जो हमारे वहाँ पर सफ़ीर है, उसके दरमियान जो गुफ्तगू है वो इसमें है। तो वो सब कुछ वहाँ पर आ गए। तो उसके बाद एक नया बयानिया तहरीक इंसाफ को मिल गया और एक नई एनर्जी भी मिल गई। एकदम से इमरान खान साहब जो है वो पॉपुलर होना शुरू हो गए, आवाम जो है वो पीडीएम के ख़िलाफ़ होना शुरू हो गई। और फिर जब वो तहरीक कामयाब हो गई तो उसके रात जो एक एहतजाज हुआ था पूरे पाकिस्तान में, वो बहुत बड़ा एहतजाज था। बहुत ही आवाम निकले थे, लोग घरों से निकले थे, घरों की छतों पर चढ़े थे, खिड़कियों में से एहतजाज कर रहे थे, बाहर निकले थे, गलियों में थे, छोटे छोटे कस्बों में थे, और बिल्कुल गाँव में, शहरों में, हर तरफ पाकिस्तान में एहतजाज था। और वो बहुत पॉपुलर हुए थे इमरान खान साहब। तो फिर इमरान खान साहब ने जो है नए इलेक्शन कराने की कोशिश की थी। वो पूरा प्रोसेस सबको पता है कि जो हमारे डिप्टी स्पीकर साहब ने किया था, और फिर वो सुप्रीम कोर्ट ने सब कुछ को अनडू कर दिया। इसके दरमियान जो है फिर इस गवर्नमेंट जो है उसकी हुकूमत आ गई। तो उस हमारे जो अपोजिशन में थे वो हुकूमत में आ गए, तो उन्होंने सबसे पहले जो है उनको जो करना चाहिए था उन्होंने नहीं किया। उन्होंने जो मईशत को संभालना चाहिए था, उन्होंने इस मईशत को संभालने के बजाय उन्होंने ऑफिस में बातें करना शुरू की कि काबीना कैसे बनेगी, और फिर उसके बाद जो है काबीना बनने के बाद वो बरतानिया यूके चले गए, और उसके बाद जो है फिर सऊदी अरब चले गए थे। उसमें तकरीबन महीना डेढ़ महीना निकाला, तो उससे हमारे मईशत को मज़ीद नुकसान हुआ और हम यहाँ पर अनसर्टनिटी थी, इंस्टेबिलिटी थी, तो मईशत जो है वो मज़ीद सिकुड़ गई। और जो बर वक्त फैसले करने थे उन्होंने नहीं किए, तो इससे पैनिक में हमारे इजाफा हुआ। पैनिक तो होना था, हमें तकलीफ़ होनी थी, लेकिन इतना तकलीफ़ शायद नहीं होनी थी जो अभी हो रहा है। और आप सबको मैं एक बार बताता हूँ कि मईशत जो है वो एक फ़्लू के साथ चलती है। जब वो फ़्लू आप रोकते हैं तो फिर उस फ़्लू को दोबारा जारी करना वो थोड़ा सा मुश्किलात होती है, क्योंकि वहाँ पर मईशत का यही साइंस है, यही उसके जो है तरीके होते हैं कि उनके लिए आपको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए होगी, मुल्क में अनसर्टेनिटी ना हो, और फिर उनके फ़्लू को जारी रखना चाहिए एक फ़्लू के साथ, और आपकी जो पॉलिसीज़ है उसमें भी एक तसलसल होना चाहिए, ताकि जो इन्वेस्टर है या जो हमारे ताजिर बिरादरी है उनको इतिमाद हो और सिस्टम जो है एक तरीके से चले रहा हो, तो फिर वो मईशत आगे चलती है। उसके बाद जो है अभी जो फिर ये हो गया, तो इसमें जो सबसे पहले जो सबसे बड़ी लूज़ किया था वो मैं समझता हूँ कि वो मुस्लिम लीग नून ने किया। PMLN को अगर इस हुकूमत को वक्त पूरा करने देते तो PMLN को आराम से 2018 में हुकूमत मिलनी थी, क्योंकि वो पंजाब में सबसे बड़ी पार्टी थी और पंजाब ही डिसाइड करता है कि वफाक में जो है हुकूमत किसका बनेगा, और वो आसानी से जीत सकते थे। और जो है दूसरे नंबर पर जो बहुत हम अनफॉर्चुनेट है
بدقسمتی ہے، لیکن جو سب سے برا اثر پڑا ہے وہ ہمارے اس بڑے ادارے فوج پر پڑا ہے کہ ان کے پھر سوشل میڈیا سے ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ فوج کو گالیاں پڑ رہی ہے. آپ گلی میں نکلے، بازاروں میں نکلے، یعنی جہاں پر بھی آپ جائیں، یعنی عوام جو ہے حقائق کی طرف نہیں دیکھتے، حقائق جو بھی ہو، لیکن عام آدمی یہی سمجھتا ہے کہ اس میں جو ہے یعنی میں سب باتیں کر دوں تو انہوں نے کہا کہ فوج کا ہاتھ تھا اس سب پروسیس میں. اور کم سے کم عمران خان صاحب یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ آپ کو نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے تھا، یعنی کم سے کم اس سب کچھ کو روکنا چاہیے تھا. لیکن عوام جو ہے وہ اس سے آگے ہے، عوام کہہ رہے ہیں کہ اس میں ان کا ہاتھ تھا اور انہوں نے یہ سب کچھ کیا، تو سب گالیاں جو ہے وہ فوج کو بھی پڑ رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ہمارے دوسرے بڑے نقصان ہوا تو وہ ہمارے جو دوسرا بڑا ادارہ ہے جوڈیشری، یعنی ہمارے عدالت، ہائی کورٹس کو اور سپریم کورٹس کو بھی گالیاں پڑی اور ججز کو انہوں نے برا بلا کہا. جو وہ رات کا جو فیصلہ تھا اور رات کے 12 بجے عدالتیں کھلی اور یہ سب کچھ، یہ بھی ہمارے لیے ایک انفارچونیٹ ہے، یعنی بدقسمتی ہے ملک کے لیے، اور ہمارے جو تاریخ ہے وہ بھی اتنا اچھا نہیں ہے. تو دوسرا بڑا نقصان وہاں پر ہوا. اور پھر جو تیسرے نمبر پر میں سمجھتا ہوں کہ بڑا نقصان ہوا ہے وہ فضل الرحمان صاحب کو ہوا ہے، کیونکہ KPK میں ان کی ووٹ بینک بڑھ رہا تھا اور وہ ایک دم سے دھڑام سے نیچے گر گیا. یعنی آج اگر میں انالیسس کروں تو عمران خان صاحب کی جو ہے وہ بڑھ چکا ہے اور مولانا کی بالکل گر چکے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے باقی کولیشن نے بھی یعنی گین کے بجائے لوز ہی کیا ہے. اس میں ہے MQM نے لوز کیا ہے، پیپل پارٹی نے بھی شاید لوز کیا ہوگا، وہ تقریباً حکومت میں تو آ گئے، لیکن اس میں انہوں نے یعنی سب سے جو فائدے جو ہوئے، سب سے سیاسی فائدہ جو میں کہہ رہا ہوں ووٹ کے اعتبار سے، اور سب سے بڑا فائدہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو ہوا ہے. اور اس کے بعد جو ہے یعنی پھر اگر پولیٹیکل نہ کہے تو PDM کو یہ فائدہ ہوا ہے کہ جو بڑی پارٹیاں ہیں وہ انہوں نے اپنے کیسز کو ہینڈل کرنا شروع کیا ہے. ابھی انہوں نے نیب کے جو ادارے کے ساتھ کیا، ابھی جو بلیں پاس کیے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے یعنی الیکشن میں جو انہوں نے الیکشن کے اصلاحات کے نام پر جو بلیں پاس کی، تو انہوں نے یہاں پر بھی بہت بڑے یعنی فائدے ہو گئے ہیں ان کو. تو PDM کے ایسے فائدے تو ہوئے ان کی لیڈرشپ کو، لیکن سیاسی طور پر ان کو بالکل نقصان ہوا ہے. سیاسی فائدے جو ہے وہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کو ہوا ہے. اس کے علاوہ جو ہے ابھی آخر میں جو ہے کچھ خبریں ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. سب سے بڑی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ جو اعجاز الحق صاحب ہے، یعنی ہمارے سابق پریزیڈنٹ، اس کا بیٹا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے شیخ رشید صاحب، وہ دونوں عمران خان صاحب کے پاس گئے ہیں اور عمران خان صاحب کو پاس ایک مقتدر حلقوں سے ایک میسج جو انہوں نے کنوے کی ہے کہ 17 جولائی کو آپ کو فیئر الیکشن کے یعنی ڈیٹ کا اناؤنس ہو جائے گا 17 جولائی تک، اور وہاں تک انتظار کرے. لیکن اس کے جواب میں عمران خان صاحب نے کیا کہا ہے کہ مجھے بہت سے وعدے پہلے بھی ہو چکے ہیں، پھر اس میں مجھ کو دھوکے ہوئے ہیں، میں کسی پہ یقین نہیں کر رہا، میں اپنے جو ہے یعنی سیاسی سرگرمیاں جاری رکھوں گا. اور عمران خان صاحب کو یہی کہا گیا کہ آپ ذرا یعنی بہت ایگریسو نہ کھیلے، یعنی فرنٹ فٹ پر نہ کھیلے، تھوڑا سا نرم رکھے گا ہاتھ بھی ان کے، ہمارے معیشت ایک دفعہ تھوڑا سا چلنے دے، اور جو IMF کے ساتھ ڈیل ہے وہ ان کو فائنل ہونے دے، اور جو تھوڑا سا اسٹیبلٹی اور جو ٹمپریچر ہے وہ لو کرنے دے. تو پھر 17 جولائی کو آپ کو نیا ڈیٹ اناؤنس ہو جائے گا نئے الیکشن کا. لیکن عمران خان صاحب نے جواب میں آپ سب کو میں بتا چکا ہوں کہ کہا ہے کہ مجھ سے بہت وعدے ہوئے ہیں، پھر وہ وفا نہیں ہوئے تو میں کسی پر اعتبار نہیں کر سکتا ہوں، میں اپنے سیاسی جو ہے باتیں جو ہے اور سیاسی سرگرمیاں ہے وہ کرتا رہوں گا. تو ایک خبر تھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. آپ جو ہے اپنے رائے جو ہے اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں. آپ سب کا شکریہ. اور اگر اس چینل پر آپ نئے ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، اگر ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک بھی کر دیں. اپنا بھی خیال رکھیں، اس چینل کا بھی. خدا حافظ.